बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्क भर के तमाम सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स को अपने इस यूट्यूब चैनल एम्प्लॉइज़ कॉर्नर पर वेलकम करते हैं। अगर आपने हमारा ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको पेंशनर्स और सरकारी मुलाजमीन, फैमिली पेंशनर्स के बारे में मालूमात, रहनुमाई, गाइडेंस और हुकूमत की जानिब से वक्तन फ़वक्तन जारी होने वाले नोटिफिकेशन पर मबनी वीडियोस बर वक्त मौसूल होती रहें। आज की इस वीडियो में आज की जो अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, अपडेट्स हैं सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के हवाले से आज 4 नवंबर 2024 के हवाले से, तो वो आपके साथ शेयर करनी है। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आएगी। इसे अपने दोस्त अहबाब के साथ शेयर भी ज़रूर करें और चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले इम्पोर्टेंट अपडेट है सिंध के हवाले से कि वहाँ पर सिंध गवर्नमेंट ने गज़ट नोटिफिकेशन शाये कर दिया है। जो एक तरमीमी ऑर्डिनेंस या कानून पास हुआ था, एक्ट सिंध सिविल सर्वेंट अमेंडमेंट एक्ट 2024। इसके तहत इसका लुब-ए-लुबाब मैं आपको अर्ज कर देता हूँ। इसके तहत जो है वो सूबे के मुलाजमीन पर 1 जुलाई 2024 से जो भर्ती होंगे नए मुलाजमीन, तो उन पर कंट्रीब्यूटरी पेंशन स्कीम जो है वो लागू कर दी गई है 1 जुलाई 2024 से। और इसके अलावा जो पहले वाले मुलाजमीन हैं, पहले जो ऑलरेडी काम कर रहे हैं, वो अगर इसके बाद ये नोटिफिकेशन जारी होने के बाद रिटायरमेंट लेंगे, वॉलंटरीली रिटायरमेंट 25 साल सर्विस क्वालिफाई करने के बाद, तो उनको पेनल्टी का जो है वो सामना करना पड़ेगा। जिस तरह वफाक में हुकूमत ने पेनल्टी आयद की है रज़ाकाराना रिटायरमेंट पर 3 से 20% तक जो है वो पेनल्टी आयद की गई है। तो इसी तरह यहाँ पर रेशो तो नहीं बताई गई इस गज़ट नोटिफिकेशन में, इस एक्ट तरमीमी एक्ट में, लेकिन यहाँ पर भी जो है वो कटौती जो है वो लाजमी होगी। पेंशन, ग्रास पेंशन पर कट लगेगा अगर 25 साल क्वालिफाइंग सर्विस करने के बाद रज़ाकाराना तौर पर रिटायरमेंट लेंगे। तो इसका मैं मज़ीद अब खुलासा जो है वो मज़ीद बयान कर दूं कि 1 जुलाई 2024 के बाद जो मुलाजमीन नए भर्ती होंगे वो डिफाइंड कंट्रीब्यूशन पेंशन स्कीम के तहत होंगे, नए पेंशन निज़ाम के तहत। उनके लिए जो पुराना माहाना पेंशन और ग्रेजुएटी वाला निज़ाम है वो नहीं होगा। और दूसरे नंबर पर जो पुराने मुलाजमीन हैं सिंध गवर्नमेंट के, वो अगर रज़ाकाराना रिटायरमेंट लेंगे 25 साल क्वालिफाइंग सर्विस करने के बाद, तो उनको जो है वो ग्रास पेंशन पर कटौती का सामना करना पड़ेगा। ये इसकी हद कितनी होगी ये अभी डिफाइन नहीं किया गया इस नोटिफिकेशन में। तो ये गज़ट नोटिफिकेशन है जो आपके साथ शेयर किया जा रहा है इस वीडियो में। ये आपके सामने असम्बली से पास हो चुका है और गवर्नर साहब ने भी इस पर दस्तखत कर दिए हैं। तो एक तो ये इम्पोर्टेंट जो है वो डेवलपमेंट है। और दूसरे नंबर पर जो है वो है KPK के हवाले से कि वहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा के वज़रा की मरात में इजाफे का तरमीमी बिल सूबाई असम्बली से मंजूर कर लिया गया है। KPK काबीना के ज़राए के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा के वज़रा की तनख्वाहों अलाउंसेस एक्ट में तरमीम का बिल मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर किया गया है। इसमें कोई तखसीस नहीं है, ना अपोजिशन ने इसकी मुखालफत की और हुकूमत ने तो ये मंजूर कराना था, तो मुत्तफ़िक़ा तौर पर ये मंजूर कर लिया गया है। अब काबीना के हर मेंबर को सरकारी घर न मिलने पर 2 लाख रुपया हाउस रेंट अलाउंस मिलेगा, 2 लाख रुपया। जबकि सरकारी मुलाजमीन जो हाउस रेंट में ले रहे हैं वो 2500, 3000 भी नहीं है मेरे ख्याल में, 2000, 1500, तो ये स्केल के हिसाब से, और वो भी 2008 के पे स्केल के मुताबिक है। लेकिन इन मेंबरान असम्बली ने, काबीना के मेंबरान ने अपने लिए सरकारी घर न मिलने पर 2 लाख रुपए माहाना किराए की जो है वो मंजूरी दी है। अच्छा जी, तरमीमी बिल के मुताबिक ज़ाती घर वाले वजीरों को भी अब 2 लाख रुपए मिल सकेंगे।
یعنی اگر ان کا اپنا ذاتی گھر ہے تو وہ بھی 2 لاکھ روپے ہاؤس رینٹ الاؤنس لے سکیں گے۔ تو رہائش گاہوں کی تزئین و آرائش کے لیے ایک بار 10 لاکھ روپے ملیں گے۔ بل میں مزید بتایا گیا کہ وزراء تزئین و آرائش فنڈز میں قالین، پردے، ایئر کنڈیشنر اور ریفریجریٹر بھی خرید سکیں گے، جبکہ وزراء عہدہ چھوڑنے کے بعد تمام خریدی گئی اشیاء محکمہ انتظامیہ کے حوالے کرنے کے پابند ہوں گے۔ لیکن یہاں پر روٹین یہ رہی ہے کہ جس گھر میں کوئی سرکاری افسر بڑا ہو، اسسٹنٹ کمشنر، ڈپٹی کمشنر، کمشنر وغیرہ، اور اسی طرح منسٹرز جو ہیں، تو ان کے گھر میں جو قالین، پردے، ایئر کنڈیشنر، ریفریجریٹر، ایل سی ڈی، ٹی وی وغیرہ یہ جو ہوتے ہیں، تو جب یہ ختم ہوتے ہیں یا افسران ٹرانسفر ہوتے ہیں تو یہ چیزیں بھی اپنے ساتھ اٹھا کر لے جاتے ہیں۔ حالانکہ یہ نہیں لے جانی چاہیے، ان کو سرکاری چیزیں ہوتی ہیں، تو پھر آنے والا دوسرا جو افسر ہوتا ہے یا منسٹر ہوتا ہے وہ ان کو دوبارہ خرید کرتا ہے۔ تو یہ تو تھی خیبر پختونخوا کے حوالے سے خبر۔ اب ایک اور جو امپورٹنٹ اپڈیٹ ہے وہ ہے پینشنز۔ ریلوے کے جو پینشنر ہیں ان کو پینشن بڑی لیٹ ملتی ہے۔ باقی تمام جو ادارے ہوتے ہیں، وفاقی ہو گئے ادارے یا صوبائی ادارے جتنے بھی ہیں، ان کے پینشنرز کو پینشن کی ادائیگی ہر ماہ کی 1 تاریخ، 2 تاریخ، 3 تک میکسیمم ہو جاتی ہے۔ مگر یہ بدقسمتی ہے کہ پاکستان ریلوے کے پینشنرز جو ہیں وہ انتہائی مایوسی کی حالت میں ان تاریخوں کو بینکوں کے باہر بیٹھے ہوتے ہیں، لائنوں میں لگے ہوتے ہیں، انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ پینشن ان کی آئی ہے یا نہیں آئی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ باقی جو تمام وفاقی ادارے ہیں یا صوبائی ادارے ہیں ان کے پینشنرز کو پینشن کی ادائیگی براہ راست جو سیپ سسٹم ہے اے جی پی آر کا، اے جی آفیسز جو ہیں، ڈسٹرکٹ اکاؤنٹس آفس، وہاں سے ہوتی ہے۔ جبکہ پاکستان ریلویز یہ ایک وفاقی ادارہ بھی ہے، لیکن اس کے پینشنرز کو پینشن کی ادائیگی براہ راست یہ جو سیپ کا سسٹم ہے اے جی پی آر کا یا کنٹرولر جنرل آف اکاؤنٹس کا، وہاں سے نہیں ہوتی، بلکہ اس کا ایک علیحدہ طریقہ کار ہے۔ سب سے پہلے ہر مہینے پاکستان ریلویز کی انتظامیہ جو ہے وہ وزارت خزانہ کو ایک لیٹر لکھتے ہیں کہ پینشن کی مد میں اتنے فنڈز جو ہیں وہ اس مہینے ریلیز کیے جائیں۔ یہ ہر مہینے کی کارروائی ہے، اور پھر وہ وزارت خزانہ جو ہے وہ پینشن فنڈز ریلیز کرتی ہے۔ وہ ریلیز ہونے کے بعد جو ہے وہ فنڈز اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے پاس جاتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے وہ پینشن جو ہے وہ متعلقہ بینک اکاؤنٹس میں جاتی ہے، یعنی ان کے جو پینشنرز کے بینکس ہوتے ہیں وہاں پر جاتی ہے، اور وہاں سے پھر جو ہے وہ ان کے بینک اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوتی ہے۔ تو یہ ایک طویل طریقہ کار ہے جس کی وجہ سے پاکستان ریلویز کے پینشنرز کی پینشن ہر مہینے لیٹ ہو جاتی ہے۔ عموماً 10 تاریخ، 8 تاریخ، 9 تاریخ، 11 تاریخ، 12 تاریخ تک جو ہے یہ پینشن جاری رہتی ہے، ملتی ہے۔ تو کافی ان کے مسائل ہوتے ہیں پینشنرز کے، جن کی چھوٹی چھوٹی پینشنز ہوتی ہیں، تھوڑی تھوڑی فیملی پینشنر ہوتے ہیں 10,000، 20,000، 25,000، تو ادویات کا خرچہ، گھر کے کچن کا خرچہ، تو کافی انتہائی جو ہے وہ مشکلات کا سامنا جو ہے پاکستان ریلویز کے پینشنر کو کرنا پڑتا ہے۔ تو ہماری استدعا یہ ہے کہ پاکستان ریلویز کے پینشنرز کا ان کی ادائیگی کا نظام بھی جو ہے وہ دیگر وفاقی اداروں اور صوبائی جو محکمے ہیں ان کی طرح، جن کی پینشن 1 تاریخ تک ان کو مل جاتی ہے، تو ان کا نظام بھی اسی طریقے پر جو ہے وہ اڈاپٹ کیا جائے۔ تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، جسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔